सवर कर मेलों में जाओगी, अली अकबर की शहादत के दिन तुम्हें मेले नजर आते हैं। अगर तुम्हारा मासूम बच्चा इंतकाल कर जाए तो क्या उस दिन तुम बन सवर करके बेपर्दा घूमने निकल जाओगी मेरी बहनों? मासूम अली असगर की शहादत के दिन तुम गुनाह करते हो, और उसके बाद फिर हमारे शहर में बांसुरी बेचने वालों की भीड़ होगी और हमारे नौजवान वो बांसुरियां बजाएंगे, जबकि यजीद का किरदार है कि यजीद बांसुरी बजाता था। हुसैनियों, ये मोहब्बत नहीं है। सिर्फ शरबत पिलाकर इज़हार मोहब्बत नहीं होता, शरबत भी पिलाओ और किरदार हुसैन को भी कबूल करो। मेरा हुसैन कैसे किरदार वाला है? अपनी गुफ्तगू समेटते हुए, एक दिन 400 साथियों के साथ मौला हुसैन निकले हैं शहर मदीना में। साहिब रौदतुश शोहदा लिखते हैं, मौला हुसैन इतने खूबसूरत थे कि पेशानी से नूर की किरणें निकलती थी। अंधेरे में भी कोई उनको बैठा हुआ देख के पहचान लेता था कि जिसके पेशानी से किरणें निकल रही वही हुसैन है, इसलिए कि हुसैन हसीन है और हसीन हुसैन है। उनका नाम भी हुसैन है। अल्लाह अकबर, क्या ज़बात है, क्या ज़बात है। मेरे आका फरमाते हैं, हसन हुसैन से पहले अल्लाह ने उन नामों को जन्नत में छुपा के रखा था कि ये नाम कोई रख ही ना सके, ये नाम कोई रख ना सके, कुर्बान जाए। क्या प्यारी बात कही मेरे सरकार ने। फरमाया कि मेरे हसन हुसैन के लिए नाम छुपा के रखे थे, किसी के जहन में नहीं आए, न नबियों के जहन में, न उस जमाने के वलियों के जहन में कि वो रखे नाम हसन हुसैन। अल्लाह ने ये नाम मेरे बेटों के लिए मखसूस कर रखे थे। कुर्बान जाएं, जिन नाम वाले न हो, जिन जैसे नाम वाले न हो, उन जैसी जात और किरदार वाले कैसे हो सकते हैं। मौला हुसैन निकले हैं 400 साथियों के साथ। बहुत हुजूर का मामा सर पे और मौला अली की तलवार हाथ में। कैसे लग रहे होंगे हुसैन? सुभान अल्लाह, सुभान कैसे लग रहे होंगे? अगर इजाजत दें, हालांकि वक्त कम है, मुझे अपने उन्वान तक पहुंचना है, क्योंकि आपको जो है वो हुसैन पाक की रुखसती मदीने तैयबा से मुझे बयान भी करनी है, क्योंकि अब वक्त तो बहुत कम रह गया है, फिर वो छूट जाएगा वरना। और आपका मुतालबा होता है कि हमें सुनना ही है, तो मैं सुनाना चाहता हूँ। ये वो मुश्क है जिसको जितना रगड़ोगे उतनी खुशबू आएगी, इसलिए हम इसको रगड़ ही रहे हैं और खुशबू पा रहे हैं। तो ये आप सुनेंगे इंशाअल्लाह। कैसे लग रहे होंगे हुसैन? हुजूर का मामा है, हाथ में अली की तलवार है, बावकार अंदाज से चल रहे हैं। ऐसा लगता होगा जैसे फर्श पर अर्श उतर आया हो, ऐसे लगता होगा जैसे चांद जमीन पे उतर आया हो, ऐसे लगता होगा जैसे गुलिस्तां के अंदर लाला ने अपने चेहरे से पर्दा हटाया हो, बल्कि यूं लगता होगा कि जैसे जन्नत का हुस्न जमीन पर सिमट आया हो। हुसैन इस शान से चल रहे हैं। एक बंदा आता है, इतने बावकार अंदाज से चलते हुए देख करके लोगों से पूछता है, कौन है ये? कौन है? कौन है ये? किसी ने कहा ये हुसैन है, ये हुसैन है। आ गया, गुस्ताख था, आ गया। अच्छा, तू अबू तालिब का पोता है? इसका मतलब कुछ ऐसे सरफिरे भी उस जमाने में थे कि जिनको हजम नहीं होती थी अहले बैत। लेकिन अहले बैत का क्या उसमें बिगड़ता है? लेकिन देखो हुसैन पाक का किरदार क्या है, कुछ सीखो इससे। तू अबू तालिब का पोता है? आपने मुस्कुरा के कहा हाँ। अच्छा, वो अली का बेटा है तू? हाँ। वो तेरा बाप तो बड़ा फितना अंगेज था, माज़अल्लाह, बड़े फितने पैदा किए उसने। लोगों ने तलवारें निकाली, जो साथी थे। चुप रहो, ये बात मुझसे करता है, तुम्हारी तलवारें क्यों निकलती है? मौला हुसैन ने जब सुना तेरा बाप तो फितना अंगेज था, आप फरमाते हैं, ओ अल्लाह के बंदे, क्या तू भूखा है कि मैं तुझे खाना खिलाऊं? क्योंकि हो सकता है तू भूख की चिढ़ की वजह से ऐसा बक रहा हो। क्या तू प्यासा है ताकि मैं तुझे पानी पिलाऊं? हो सकता है प्यास की शिद्दत में तेरी जबान से जुमले निकल गए हो। क्या तू बीवी से लड़के आया है ताकि गुस्से में तू ये कह रहा है ताकि चलकर मैं तेरी बीवी के साथ तेरी सुलह करा दूं? या तू तंगदस्त है कि किसी ने तुझे कर्जा मांगा और लड़ाई की तो तू ये बातें गुस्से में कह रहा है, चल अगर तेरा कर्जा बाकी हो तो कर्जा अदा कर दूं? अच्छा, आप ही हुसैन है। कदमों पे गिरा, माफ कर दें। लोगों ने बहकाया था हुसैन के लिए, इसलिए कह दिया था, लेकिन आप तो ऐसे हैं। तो किसी ने कहा, हुसैन इतना हिल्म है तुम्हारे पास? मेरे हुसैन का तारीखी जुमला क्या है सुनो। कहते हैं, बादे मुखालिफ से
درخت ہلنے لگتے ہیں اور اکھڑ جاتے ہیں، لیکن باد مخالف سے پہاڑ نہیں ہلا کرتے۔ ہم لوگ صبر کے وہ پہاڑ ہیں کہ دشمنوں کو بھی معاف کیا کرتے ہیں اور یہ انداز اختیار کیا کرتے ہیں، وہ مولا حسین کا کردار ہے۔ وہاں یزید پلید کی حیثیت کیا ہے؟ وہ زانی، وہ شرابی، وہ گندا نکما کمینہ خبیث مردود جس پر رسول اللہ نے لعنت کی ہو، وہ بدترین انسان، وہ بدترین انسان، اللہ اکبر، اس کی حیثیت کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے یزید۔ یزید تو اللہ اکبر آج کے کسی مومن کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا، وہ مولا حسین کے سامنے کیا حیثیت رکھتا ہے؟ مولا حسین جب حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ 60 ہجری 22 رجب کو دنیا سے فالج کے مرض میں کوچ کر گئے۔ یہ میرے حضور کے صحابی ہیں۔ صحابی سے اگر کوئی ایسی لغزش ہو جائے تو امت میں کسی بندے کو اختیار نہیں ہے کہ وہ صحابہ کے معاملات پر زبان کھولتا پھرے۔ لوگ آج بہت بے باک ہیں اور وہ کچھ کا کچھ کہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں بس اتنی نبی سے نسبت ہے ان کو، حضور کے صحابی ہیں، اس لیے ان کے بارے میں غلط سوچنا بھی حرام ہے۔ اہل سنت کا یہ معتدل رویہ ہے، اعتدال۔ نہیں تعریف کر سکتے توہین بھی مت کرو، اس لیے کہ بیٹے کا ننگا پن باپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا بگڑا، اس سے حضرت نوح علیہ السلام کے کردار پہ کیا اثر پڑا؟ انہوں نے سمجھایا، نہیں مانا، غرق ہو گیا۔ اللہ کے پیغمبر ہیں نوح۔ حضرت امیر معاویہ عاشق رسول ہیں، ایسے عاشق رسول کہ انہوں نے وصیت کی تھی کہ میں نے حضور کے ناخنوں کی قطرن سنبھال کر کے رکھی ہے، جب میں قبر میں جاؤں تو اس کو میرے سینے پہ میرے کفن میں رکھ دینا۔ اللہ مجھ سے پوچھے گا معاویہ کیا لایا ہے، تو عرض کروں گا تیرے حبیب کے ناخنوں کی قطرن۔ اور ان کا وصال ہوا دمشق میں، ملک شام میں، انہیں باغ صغیر قبرستان میں دفن کیا گیا ہے۔ آج بھی وہاں ان کی قبر انور موجود ہے۔ انہوں نے دنیا سے جاتے جاتے بڑی وصیتیں کی تھی یزید کو کہ دیکھ ان کا خیال رکھنا، بہت ساری چیزیں انہوں نے کہی تھی۔ لیکن جب ان کا وصال ہو گیا 22 رجب کو، اچھا 22 رجب کو حضرت امیر معاویہ کا وصال ہوا، تو ہم جو پوریاں پکاتے ہیں وہ حضرت امیر معاویہ کے وصال کی خوشی میں نہیں پکاتے، کہ یہ ہم پہ الزام ہے کہ ہم معاذ اللہ اس خوشی میں پکاتے ہیں۔ اور اگر بالفرض کوئی اس خوشی میں پکا بھی لے کہ امیر معاویہ کی ملاقات اللہ اس کے رسول سے بھی اس خوشی میں اگر پکا بھی لے، تو تمہارے یہاں تو مسئلہ تو پہلے ہی تم بیان کر چکے ہو کہ سوگ 3 دن منانا چاہیے۔ حسین پاک کے لیے آپ سوگ 3 دن منانے کی بات کرتے ہیں، اور حضرت امیر معاویہ کے لیے آپ ہمیں 1450 سالوں سے غم منانے کا حکم دے رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دل میں کہیں نہ کہیں آپ کے دل میں کھوٹ ہے، چور ہے، لیکن ہم خوشی میں نہیں پکاتے۔ اگر ہم اب میلاد پہ کوئی کھیر بنائے تو کیا معاذ اللہ وہ حضور کی وصال کی خوشی میں بنا رہا ہے؟ یہ تو ایک عجیب سی بات ہوئی۔ بس کرنا نہیں ہے، 100 بہانے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نہ کرو، ہم نے کب کہاں کرنے کا؟ ہم نہ فرض مانتے نہ واجب مانتے، ہم امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کی یاد میں مناتے ہیں پوریاں، اور اس پر اہل سنت کا طریقہ یہ ہے، حضرت امام جعفر صادق حضرت امیر معاویہ دونوں کی ملا کے ہم فاتحہ کرتے ہیں، ہمارے یہاں طریقہ یہ ہے۔ لیکن قوم کو بس ورگلاؤ جو جی میں، جن لوگوں کو صحیح اردو بولنا نہیں آتی وہ میرے حسین کے مقابلے میں تقریریں کرنے آتے ہیں۔ پہلے گھر جا کے اردو تو سیکھو۔ یہ تو حسین کی مار ہے ان لوگوں پہ، ہاں، جن کے لہجے ابھی تک کے جو ہے وہ اردو کے حرف تہجی کے مطابق نہ ہو سکے، جو عمر بن سعد کا نام نہ پڑھ سکے، جو عمر کو عمر کہتے ہیں، کہ حالانکہ قاعدہ اردو کا یہ ہے کہ جب عمر پر واو لگ جاتا ہے تو اس کو عمر پڑھا جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بہت علم ہے، لیکن علم علی والوں کے علاوہ کسی کو نہیں ہے۔ ہاں، یہ آپ سمجھ لیں، بہت لوگ جو ہے وہ اللہ کی پناہ کیا ہو رہا ہے، لوگوں سمجھو